वफाकी दारुल हुकूमत का वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू सेंटर। बेरहम मुआशरे के सताए जानवरों और परिंदों को घर मिल गया, इलाज और देखभाल के साथ मनपसंद खुराक भी मैसर। रेस्क्यू सेंटर के हर जानवर की कहानी दर्द भरी है। बब्बू को 1 साल कबल जब यहाँ लाया गया तो उसकी हड्डियाँ टूट चुकी थीं। वो चलने फिरने से भी कासिर था। आज इस बंगाल टाइगर की जवानी जोबन पर है। जो बब्बू है वो बंगाल टाइगर है, वो एग्जॉटिक स्पीशीज़ है, इंडिजिनस नहीं है, मगर फिर भी हमने फिर उसको एक्सेप्ट किया अपने सेंटर में। और जो ओनर था वो उसने भी बस हमें हैंड ओवर करके गायब हो गया। और इसकी हड्डियां सारी गली हुई थी बिकॉज़ इसको किसी ने घर के अंदर रखा हो, तो बिल्कुल धूप नहीं लगाई थी, तो विटामिन डी की कमी की वजह से तो वेट ने भी कहा कि मुश्किल है ये सर्वाइव करे। 28 एकड़ अराजी पर मुहित इस रेस्क्यू सेंटर में 7 रीछ भी मौजूद हैं, जिन्हें मुख्तलिफ शहरों से बाजियाब कराया गया। डब्बू को डांस सिखाने के लिए गरम तवे पर बिठाया जाता था और उसके कान भी काट दिए गए। जानवरों की देखभाल के लिए 10 रुकनी ट्रेन स्टाफ काम कर रहा है। हम इनको फीडर देते हैं डॉक्टर की हदायत के मुताबिक। उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जो इनके दांत निकलना शुरू हो जाते हैं उनको फिर हम फीड डालनी स्टार्ट करते हैं। जो इनकी फीड्स होती है वो बिखेर के डाली जाती है, छुपा दी जाती है ताकि ये स्मेल लें, ये बिजी रहें। मरकज़ार चिड़िया घर की जगह कायम इस वाइल्ड लाइफ एंड रेस्क्यू सेंटर में जदीद म्यूजियम भी बनाया जाएगा। विजिटर इंफॉर्मेशन सेंटर बनाना चाहते हैं बिकॉज 7 मरगरा हिल्स नेशनल पार्क है, उसमें इतनी ज़्यादा वाइल्ड लाइफ है ताकि लोग आएँ और विज़िट करें और सीखें और उसके बारे में जानें। और उसके लिए आपको जानवरों को पिंजरों में डालने की ज़रूरत नहीं है। हुक्काम के मुताबिक अब तक 300 से जायद जानवरों और परिंदों को रिहैब किया जा चुका है। ताहम इनमें से सिर्फ उन्हीं को वापस जंगल में छोड़ा जाता है जो पाकिस्तान के कुदरती माहौल में रह सकते हैं। मारगला वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू सेंटर जंगली हयात की बका का जामिन है। जानवरों की कई नस्लों को लाहक खतरात के पेश नज़र ऐसे सेंटर्स का कयाम नागुज़ीर है। कैमरामैन काजी सगीर के साथ फरा रब्बानी, सुनो न्यूज़, इस्लामाबाद। और इसी इशू पर बात करते थे हमारे साथ वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड की चेयरपर्सन रीना सईद खान साहिबा मौजूद हैं। रीना साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। हमने इस रेस्क्यू सेंटर के बारे में एक डिटेल्ड रिपोर्ट दिखाई है। अब हम चाहते हैं कि आप ये भी बताएं कि इस रेस्क्यू सेंटर की ज़रूरत क्यों पड़ी। ज़रूरत यूँ पड़ी बिकॉज़ जो 2020 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये इस्लामाबाद का पुराना ज़ू था और उसके ज़्यादा अपग्रेड्स नहीं हुए थे और वहाँ जानवर बहुत सफ़र कर रहे थे और बहुत ज़्यादा डेथ्स हो रही थी और बहुत बच्चों ने और सिविल सोसाइटी ने बहुत शोर मचाया। फिर आपने वो सुनी होगी कावन की मशहूर स्टोरी, और फिर कावन के को रेस्क्यू किया गया और उसको अब वो कम्बोडिया, वो खुश है कम्बोडिया के जंगल में रह रहे। तो इसलिए फिर ज़ू जब बंद हुआ तो हमने फिर फटाफट हमने सोचा कि इसकी बेस्ट यूज़ क्या है। अब वी डू नॉट want to make another zoo ना, बिकॉज वही प्रॉब्लम्स होती हैं पाकिस्तान में, हम जानवरों का ख्याल नहीं कर सकते प्रॉपरली और उनको पिंजरों में डालना, फिर इंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करना। तो हमने फिर कोर्ट ऑर्डर को सामने देखते हुए हमने डिसाइड किया बेस्ट ऑप्शन, बिकॉज हमें बहुत कंप्लेंट्स आती थी। इस्लामाबाद का शहर है, कैपिटल सिटी है, 7 मरगला हिल्स नेशनल पार्क है, वहाँ जानवर हैं बहुत ज़्यादा, मंकीज़ हैं, बार्किंग है, लेपर्ड्स हैं। तो हमने रेस्क्यू सेंटर के काम शुरू कर दिया उसी वक्त। तो फिर 2021 से हमारा ये काम शुरू हुआ और आहिस्ता आहिस्ता वी नाउ हैव ओवर 50 एनिमल्स जो हमने रेस्क्यू किए हुए हैं, जो आपने रीच देखे हैं, बंगाल टाइगर, और अभी 2 दिन पहले हमें एक लेपर्ड कब मिला है आज़ाद कश्मीर में। तो वहाँ की वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट को वो ज़ख्मी वहाँ बर्फ बहुत पड़ी हुई थी बाग। जब आपने ये डिसीजन लिया कि ये सब कुछ करना है, कितना मुश्किल था इसको तकमील तक पहुंचाना? और जैसे कि आपने कहा कि 2021 में इसका आगाज़ हुआ था और अब तब से लेकर अब तक कितने ऐसे जानवर हैं जिनको आप घर दे चुके हैं और उनका मुकम्मल तौर पर ख्याल रखा जाता है? अब आई थिंक ओवर 380 तो हमने रिहेबिलिटेशन, रेस्क्यू रिहेबिलिटेशन, ऑब्वियसली चंद ऐसे थे जो बेचारे नहीं, हु कुड नॉट मेक इट, मगर हम पूरे पाकिस्तान से लेते हैं, इट्स नॉट जस्ट इस्लामाबाद। तो अब आज़ाद कश्मीर वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के साथ हमारी बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, पंजाब के साथ वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के साथ हमारी बहुत अंडरस्टैंडिंग है। तो हमारा फुल पर्पस है कि इसको एक रिहेबिलिटेशन सेंटर बने और जो जानवर हम वापस जंगल में भेज सकते हैं उनको हम पहले प्रायोरिटी पर वापस भेजें, बट नॉट एवरीवन कैन गो बैक। जैसे अब जो लेपर्ड कब है उसके दांत सारे विलेजर्स ने तोड़ दिए हैं, अब उसका पॉट अभी फ्रैक्चर्ड है, मुश्किल है, वो छोटा ये दिखाया भी जा रहा है स्क्रीन पर। जी
ایکس رے بھی دکھایا جا رہا ہے آپ کو دیکھ رہے ہیں بالکل, ہم نے اس کی ایکس رے کروائی ہے اور وہ 5-6 months اولڈ ہے. آئی ڈونٹ تھنک وہ سروائیو کرے گی وائلڈ میں. اب آپ کو پتہ نا کہ اٹس دا مدر ہو ٹیچز یو ہاؤ ٹو ہنٹ, ہاؤ ٹو سروائیو. اور ان جانوروں کے ساتھ موسٹلی جو پوچڈ ہوتے ہیں یا پھر یہ غلطی سے گاؤں میں آ جاتے ہیں یا ابینڈن ہو جاتے ہیں, پھر ان کی پھر مشکل ہوتا ہے ان کا سروائیول. تو ہمارا یہ پھر پرپز, بیکاز WWF کے مطابق جو کامن لیپرڈ ہے وہ اٹ از انڈینجرڈ ان پاکستان, کرٹیکلی انڈینجرڈ. سو رینا صاحبہ یہ بتائیے گا کہ جو ریسکیو سینٹر ہے وائلڈ لائف کا, یہ انٹرنیشنل جو ریسکیو سینٹرز ہیں, آپ ان کے ساتھ بھی کولیبوریٹ کرتے ہیں؟ جی بالکل, جو 4 paws ہیں آپ نے ان کے بارے میں سنا ہوگا بہت. جی 4 paws جو آئے تھے کاون کو, جنہوں نے سارا ٹرانسپورٹیشن اور اس کی ساری ہینڈلنگ کی, تو وہ آئے تھے اگست میں پچھلے سال. انہوں نے پورا ٹور کیا ہمارے ریسکیو سینٹر کا اور ہمیں پوری سرٹیفکیشن انہوں نے دی ہے, اسٹیمپ سائن. اور انہوں نے کہا بہت انہوں نے خوش ہوئے ہیں. انہوں نے کہا آپ لوگ اتنا اچھا خیال رکھ رہے ہیں ان جانوروں کا لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ. ہم بالکل آلموسٹ ڈونیشنز کے ساتھ چل رہے ہیں. جو اینیمل لورز ہیں, ڈپلومیٹس ہیں, جو اسلام آباد کے سٹیزنز ہیں, وہ ہمیں لٹرلی ڈونیشنز دے کر, اور بیکاز وہ اتنے خوش ہیں کہ اسلام آباد میں اچھا کام ہو رہا ہے اور گورنمنٹ is taking the initiative, because ہم گورنمنٹ کا ادارہ ہے. ہم we work for the Ministry of Climate Change and so we work under the government of. اور رینا صاحبہ میرا سوال اگلا یہی بالکل ریسورسز سے متعلق تھا کہ کتنے ریسورسز مزید ابھی چاہیے؟ جی اب دیکھیں, ہم نے کیلکولیشن رف کی ہے. ہمیں جانوروں کی بس فیڈ کے لیے 8 لاکھ روپے لگتے ہیں ہر مہینے, جو ہمارے 50 جانور ہیں. اور ابھی تو ٹائیگر کا بیکاز وہ گوشت کھاتا ہے اور وہ بڑا ہو رہا ہے, اور اب لیپرڈ بھی آ رہی ہے. ابھی وہ ویٹ پر ہے, ابھی اس کو ڈرپس لگ رہی ہیں, شی از آؤٹ آف ڈینجر. تو یہ تو ہمارا ڈپینڈس کہ کتنے ہمارے پاس جانور ہوں اور کتنا بڑا آگے ہم, بٹ ہم نے یہ چھوٹا سا کام شروع کر دیا انشاءاللہ, اینڈ وی ہوپ ٹو کنٹینیو. بیکاز آپ کو پتہ ہے پوری دنیا میں, ناٹ جسٹ ان پاکستان, وی آر لیونگ تھرو the 6th extinction of species. اور ہمارے جو جنگلی جانور ہیں وہ مرتے جا رہے ہیں, ختم ہوتے جا رہے ہیں, بالکل ہیبیٹیٹ ختم ہوتے جا رہے ہیں, جنگل ہم کاٹے جا رہے ہیں پوری دنیا میں. یہ پاکستان اور رینا صاحبہ اس کے ساتھ ساتھ آپ اس پورے ڈپارٹمنٹ کو تو اوورسی کر رہی ہیں, ریسکیو کا جو ڈپارٹمنٹ ہے, یہ بتائیے گا کہ ساتھ ساتھ کوئی اویئرنیس کیمپینز بھی چلائی جاتی ہیں تاکہ شہریوں کو بھی پتہ رہے کہ جو جنگلی جانور ہیں انہیں مار نہیں دینا ہوتا, ان کو ریسکیو بھی کیا جا سکتا ہے, انہیں ریہیبلیٹیٹ کیا جاتا ہے. بالکل, میڈیا ہمارا بہت ساتھ لے رہا ہے. جب بھی ہم کوئی جانور کو ریسکیو کرتے ہیں ہم اس کو سوشل میڈیا پہ لگاتے ہیں, اور بلکہ ہمیں زیادہ تر جو کمپلینٹس آتے ہیں ایون لیپرڈ کے بارے میں, ہمیں سوشل میڈیا میں پہلے لوگ بتاتے ہیں کہ یہ لیپرڈ ہے آزاد کشمیر میں یوں پکڑا گیا, آپ لوگ کیوں نہیں مدد کرتے ہیں, وہ زخمی لگ رہی ہے. تو ہم بہت زیادہ, ہمارا فیس بک اکاؤنٹ ہے, ٹویٹر اکاؤنٹ ہے, سو سوشل میڈیا پر ینگ لوگ اسپیشلی جو ینگ پاکستانیز ہیں وہ بہت زیادہ اب اس طرف آ رہے ہیں, کنزرویشن پر آ رہے ہیں. وہ شکاریوں کا پرانا راج تھا, اب تو ختم ہو گیا. اب جو مجھے لگتا ہے ینگ جنریشن ہے وہ پیار کر رہی ہے. بالکل, زیادہ تر جو لوگ آ رہے ہیں وہ اینیمل لور آ رہے ہیں, اور جانوروں سے پیار کرنا چاہیے, اور اتنی اویئرنیس تو ہونی چاہیے کہ جانور کے ساتھ کس طرح سے سلوک کرنا. رینا صاحبہ آپ کی ٹیم جو ہے وہ کتنے لوگوں پر مشتمل ہے, اور کتنا بڑا یہ سیٹ اپ ہے جس کو آپ لے کر چل رہی ہیں, اور کتنا مشکل ہے؟ جی ہمارا اتنا, ابھی وی ہیو 40 اسٹاف, مگر ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کا, وی آلسو لک آفٹر مرگلا ہلز نیشنل پارک. جی تو ہمارے کوئی 40 ہیں ٹوٹل سینکشن, اسٹاف گورنمنٹ کے اسٹاف ہیں, پھر تھوڑے سے ہمارے ڈیلی پیڈ لیبر بھی ہیں, پھر ہمارے والنٹیئرز ہیں. We have over 100 volunteers which are citizens, young people جو without any money, without any, وہ آتے ہیں جسٹ آؤٹ آف دا لو آف نیچر, بیکاز ان کو اتنا وہ ہے محبت ہمارے مرگلا ہلز کے ساتھ, جانوروں کے ساتھ, اور وہ آ کر والنٹیئر کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ مدد کرتے ہیں. اور اب ہم نے ایک NGO ہے سیکنڈ چانس وائلڈ لائف, وہ انہوں نے ہمیں اپروچ کیا, انہوں نے کہا کہ ہم ڈونیشنز گیدر کریں گے, بیکاز یہ بڑا مشکل کام ہے لوگوں سے ڈونیشنز لینا. جی ابھی ہماری طرف سے بھی یہی ہے کہ جو لوگ ڈونیشن دینا چاہتے ہیں وہ ضرور ڈونیشن دیں, کیونکہ بہت اچھا اقدام کیا جا رہا ہے آپ کی جانب سے رینا صاحبہ. تو ایک بار بیسٹ وشز بھی ہماری طرف سے آپ کے لیے, آپ اسی طرح سے یہ نیک کام نیک کاوش جاری رکھیں اور جانوروں کو ریسکیو کرتے رہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا, سنو پاکستان کو آپ نے وقت دیا, اور وائلڈ لائف جو ڈپارٹمنٹ ہے جو کام کر رہا ہے اور اس کا اسپیشلی جو ریسکیو سینٹر ہے, بالکل خراج تحسین پیش کرتے ہیں. جی جانوروں کو ریسکیو کرنا ہے کوئی آسان جاب نہیں ہے, اور پھر دوبارہ سے ان کو جنگلوں میں پہنچانا, اور ان کو ریہیب کر کے ان کو بالکل تندرست کر کے پہنچانا کتنا مشکل عمل ہے. یہ صرف انسان سوچ ہی لے تو بہت بڑی بات ہے, اور وہ تو یہ کر رہی ہیں.